एक अच्छा टीचर कैसा हो सकता है? एक अच्छे टीचर में क्या खसूसियात हो सकती हैं? अगर हम टीचिंग प्रोफेशन में हैं तो क्या ऐसी चीजें हैं जिसको हम देख के बेहतर करके अपनी जो है वो अपनी सलाहियतों को बेहतर कर सकते हैं और एक आम टीचर से एक अच्छे टीचर में जा सकते हैं। आज हम इस पे बात करेंगे। मतलब ये कि एक अच्छे टीचर में क्या खसूसियात होनी चाहिए। 10 ऐसी खसूसियात है जिन पे आज हम बात करेंगे। सबसे पहली खसूसियत है वो है कम्युनिकेशन स्किल्स। एक टीचर जो है उसके अंदर बेहतरीन कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, वो बात कर सके, वो किसी भी सब्जेक्ट का मास्टर है, उसके पास स्किल है, मैथ्स है, कोई भी है। जब उसके पास कम्युनिकेशन स्किल नहीं होगा वो अपने बच्चों को ठीक तरीके से वो अपना जो भी लेक्चर है वो कन्वे नहीं कर पाएगा। तो ये कम्युनिकेशन स्किल ऐसी चीज है कि जिसको इम्प्रूव किया जा सकता है प्रैक्टिस के जरिए और इसके सारे मेथड्स हैं। एक हम पूरा टॉपिक जो है वो कम्युनिकेशन स्किल्स पे भी रखेंगे इंशाल्लाह, उस पर भी बात करेंगे। तो टीचिंग मेथोडोलॉजी, टीचिंग के जो असूल है उसके ऊपर जो मेरे नज़र में जो पहला है वो टीचर कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए टीचर के पास। दूसरा जो है लिसनिंग स्किल्स होनी चाहिए। बहुत से हमारे टीचर्स ऐसे होते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होती है तो लिसनिंग स्किल्स नहीं होती। लिसनिंग स्किल्स से ये मुराद है कि सुनने की जो है वो बाज़ दफ़ा बच्चों को सुनते नहीं है। बाज़ दफ़ा हम कहते वो कल क्यों नहीं आए, तो बच्चा भी बताने लगता है तो वो हम अगली बात कर देते हैं। तो ये मैं इसलिए मिसाल दे रहा हूँ कि लिसनिंग स्किल्स का ये मतलब है कि हम दूसरे की बात को मुकम्मल तौर पे सुने। दूसरा ये है कि अगर ज़ाहिर है कि क्लासरूम का एक एटमॉस्फेयर होता है तो लिसनिंग स्किल्स में ये भी ऐसी है कि टीचर नीचे देख के या व्हाइट बोर्ड पे देख के लिख रहा है तो उसकी लिसनिंग स्किल इतनी इम्प्रूव हो कि उसे पता चल जाए कि किसने बात की है। वो काम करता करता कहे हमजा आप बैठ जाएं, वो उसे पता हो कि वो हमजा बात कर रहा है, हमजा या जो भी बच्चा है उसको ये पता चल जाए, तो ये लिसनिंग स्किल्स इम्प्रूव की जा सकती हैं। ज़ाहिर है कि एक टीचर जब रेगुलर बेसिस पे आता है तो उसको अंदाज़ा हो जाता है कि किस बच्चे की ये आवाज़ है। तो लिसनिंग स्किल में ये भी शामिल है दूसरों की बात सुनना, किसने बात की और कितनी उसको टाइम देना है सुनने के लिए, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। उसके बाद एक जो टीचर है, थर्ड जो पॉइंट है मेरी नज़र में, फ्रेंडली एटीट्यूड होना चाहिए। मीन्स के उसका अंदाज ऐसा होना चाहिए। एक टीचर जो है वो बहुत सख्त होगा तो आज क्योंकि वो दौर बदल गया है, आज की नई जनरेशन जो है ना उसके तकाजे और हैं। मैं तकरीबन 30 साल से इस शोबे में हूँ, पहले दौर और था। अब जो नई नस्ल है और जो इस वक्त जो नई नस्ल आ रही है उसके तकाजे हो रहा है। ये सोशल मीडिया को सारा देखे तो इसको ना थोड़ा कुछ आजकल के पेरेंट्स भी चूंकि और तरह के हैं तो फ्रेंडली एटीट्यूड जो है ना वो बहुत जरूरी है रखना। और फ्रेंडली से मुराद ये नहीं कि आप उसकी सतह पे आ जाए और बिल्कुल इस अंदाज में उससे हो जाए कि वो आपको टीचर ही ना समझे। इस अंदाज में फ्रेंडली एटीट्यूड हो कि अपनी कोई बात बच्चा कहने में उसको आसानी हो, उसको ये ना लगे कि वो मैं किसी ऐसे शख्स से बात कर रहा हूँ कि यहाँ हाइड ना करे। तो ये फ्रेंडली एटीट्यूड है। उसके बाद बहुत ज़रूरी चीज़ है पेशेंट। हमारे इस शोबे में टीचिंग में बहुत ज़्यादा जो है वो बर्दाश्त की ज़रूरत है। अब बाज़ दफ़ा अक्सर हमारी फीमेल्स ख़ास तौर पे ज़्यादा इस शोबे में हैं, वो अपना जो है ना वो पेशेंट लेवल नीचे ले आती हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि बहुत ही तहम्मुल के साथ बच्चों को सुनना, क्योंकि बहुत मुश्किल है। एक अगर क्लास में 50-60 बच्चे हैं या 20-30 बच्चे हैं या 15 बच्चे हैं तो उनको कंट्रोल करना मुश्किल होता है। उन हर एक का एक अपना है और आज के बच्चे आपको पता है कि माशाल्लाह, तो कभी भी बर्दाश्त का मादा नहीं हाथ से छोड़ना और उस जो है ना दामन नहीं छोड़ना और हमेशा एक अच्छे अंदाज में ही उनकी बात सुननी और सारा करना है अपना। और बाज़ दफ़ा हेल्थ के भी इशू होते हैं, वो भी टीचर्स के ज़ाहिर है कि हेल्थ के इशू होते हैं, बहुत थकावट हो जाती है, ज़हनी कोफ्स बाज़ दफ़ा हो जाती है। लेकिन ये सारी चीज़ें जो है ना वो ज़रूरी है कि बर्दाश्त के साथ सारी क्लास को, सारे मामलात को लेके चला जाए। उसके बाद है जी अच्छा, फिफ्थ हमारा पॉइंट जो है ना वो स्ट्रॉन्ग वर्किंग एथिक्स। ये एक अहम है कि वर्क आपका जो है वर्क एथिक्स किस तरह से हो, वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग हो। एक बहुत ही इस पे एक मुकम्मल एक प्रोग्राम करेंगे कि किस अंदाज में हमने अपने मामलात को वर्किंग जो है वो किस अंदाज में हम
اس کے اخلاقی طور پہ اس کو ایک اس کی سطح ہم نے بلند رکھنی ہے. یہ ایک بہت اہم موضوع ہے, اس پہ بھی ہم ایک پورا انشاءاللہ بات کریں گے. اس کے بعد جو ہے نا ٹیچر میں کوالٹی جو ہونی چاہیے وہ ایک اچھی آرگنائزیشن سکلز اس کے پاس ہوں. چیزوں کو آرگنائز کرنا کیسے ہے, چاہے وہ کلاس روم کے معاملات ہوں, چاہے وہ اس کے لیسن پلاننگ ہو, وہ سارا یہ سب کا سب ایک آرگنائزیشنل معاملات ہیں. تو وہ کس انداز میں آرگنائز کرنا ہے, یہ اسکل ایک ہے اور اس کو ڈیولپ کرنا ہے. یہ ایک بہت ضروری چیز ہے. اس کے بعد ایک اور اہم بہت ضروری چیز ہے کہ پریپریشن. اکثر جو ہے نا ہم کلاس میں دیکھتے ہیں کہ ٹیچر کئی دفعہ جاتے ہیں تو وہ ویل پریپیئرڈ نہیں ہوتے. جو بھی لیسن ہے, جو بھی سبجیکٹ ہے, اس کے اوپر کمانڈ ضروری ہے. تو اگر بہت اچھی کمانڈ بھی ہے, ایون دین آپ کو ایک دن پہلے جو ہے نا اپنا لیسن اپنا وہ پریپیئرڈ کرنا ہے ایک دفعہ, اور 1 گھنٹہ پہلے بھی, آدھا گھنٹہ پہلے بھی, جب بھی آپ نے جاننا ہے اس سے 1 دن پہلے جو بھی آپ نے جا کے پڑھانا کیا ہے, دیٹ بی ویل پریپیئرڈ. اس کے بعد جو ہے نا ایک ضروری چیز ہے ڈسپلن سکلز. ڈسپلن سکل سے مراد یہ ہے کہ ایک تو اپنی ذات کے حوالے سے ڈسپلن قائم رکھنا, اور اپنے ارد گرد کے اور بچوں کے وہ سارے ڈسپلن کو قائم کرنا اور ڈسپلن مینٹین رکھنا. یہ ایک بہت ضروری بھی چیز ہے, اور یہ ایک نفسیاتی ایک اس کا امپیکٹ ہے, اور اس پہ بھی ہم انشاءاللہ تفصیل سے بات کریں گے. کیونکہ بعض دفعہ ہم ٹیچر کی کرتے ہیں, کہتے رہتے ہیں خاموش ہو جاؤ, چپ کر جاؤ, بیٹھ جاؤ, لیکن بچے بات نہیں مانتے. اس کو ہم نے نہ وربلی بچوں کو کنٹرول کرنا ہے, نہ ہم نے کسی اور طریقے سے, نہ اسٹک کے ذریعے, ہم نے بچوں کو نفسیاتی طور پہ اپنے اورا کے ذریعے کنٹرول کرنا ہے. تو یہ ایک پورا ایک سبجیکٹ ہے, پورا ایک یہ سائنس ہے کہ آپ, یہ اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ بہت تجربہ ہوگا وہ کر سکتے ہیں. بعض دفعہ بہت ینگ بچیاں آتی ہیں تو وہ کلاس کو بڑا اچھا مینیج کر لیتی ہیں. بہت کمزور سی ویک سا بھی بندہ, کیونکہ ڈر خوف کا تعلق جو ہے نا وہ اس کی باڈی سے نہیں ہے. بعض دفعہ ہمارے چند ایک ایسے بھی ہیں کہ وہ بہت اچھی پرسنالٹی کے ایک صاحب ہیں, بہت ایسے, لیکن ٹیچر ہیں, لیکن بچے ان سے نہیں ڈرتے. لیکن ایک ینگ بچی سے یا ینگ لڑکے سے ڈر جاتے ہیں. اس کا وجہ کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ سائیکولوجیکل اپنے جو ہے نا وہ چیزیں فورسز وہ یوز کرتے ہیں. تو وہ کیسے یوز کرنی ہے, یہ بھی ایک پورا اس کے اوپر ورکنگ جو ہے نا وہ ضروری ہے. ڈسپلن سکل جو ہے نا وہ ہمارا ایک اہم پوائنٹ ہے. اور اس کے بعد ہمارا جو 9th پوائنٹ ہے وہ ہے اسٹوڈنٹ فرینڈلی ٹیچنگ انوائرمنٹ. ٹیچنگ انوائرمنٹ سے مراد یہ ہوگی کہ اس کا بچوں کا سٹنگ ارینجمنٹ, ان کا وائٹ بورڈ بلیک بورڈ نظر آ رہا ہے کہ نہیں, ٹیچر جہاں پہ کھڑا ہے یا کھڑی ہیں ان کو وہ ٹھیک سے وہ سن پا رہے ہیں کہ نہیں ٹیچر کو. یہ ساری چیزیں انوائرمنٹ میں بھی آ جاتی ہیں. پھر سفوکیشن تو نہیں ہے, وہ ٹیچر کا کام ہے دیکھنا. ٹیچر کا یہ بھی کام ہے کہ وہ دیکھتے رہے اپنے کلاس روم میں کہ گندگی تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, بعض دفعہ کئی ٹیچر یہ کہتے ہیں کہ یہ میرا کام نہیں ہے, مینجمنٹ کا کام ہے, ایڈمنسٹریشن کا کام ہے. تو ایک اچھا انوائرمنٹ بنانے کے لیے نیٹ اینڈ کلین ماحول بھی ضروری ہے. انوائرمنٹ میں یو کین انڈرسٹینڈ کہ کتنی چیزیں آ جاتی ہیں. پھر لرننگ انوائرمنٹ کیسے بنانا ہے, بچوں کو اس پہ لے کے آنا ہے کہ وہ سیکھنے کے لیے تیار ہو جائیں. اگر سیکھنے کے لیے انوائرمنٹ نہیں بنایا تو آپ جو مرضی سکھاتے رہے ان کے وہ سمجھ نہیں آئے گا. تو یہ ایک بہت ضروری چیز ہے. اور دوسرا 10واں 10th اور لاسٹ پوائنٹ بہت اہم ہے کہ وہ ہے رسپیکٹفل ایٹیٹیوڈ. ایک جو آپ اپنا پورا ایٹماسفیئر رکھے کلاس روم کا بھی یا جہاں کا بھی, وہ ایک رسپیکٹفل انداز میں ہونا چاہیے. اس میں یہ ہے کہ سب آپ کی, نہ صرف بچے, آپ کے دوسرے کولیگز, آپ کے پرنسپل, آپ کے کوآرڈینیٹرز, سب آپ کی رسپیکٹ کریں. اور رسپیکٹ ایسی چیز ہے کہ وہ گین کی جا سکتی ہے, وہ بنائی جا سکتی ہے. اس کو اس انداز میں ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ وہ ایک مینٹین رہے. تو اس کے اوپر بھی ہم انشاءاللہ بات کریں گے کہ کیا ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے ہم اپنی رسپیکٹ جو ہے وہ رکھیں. یہ ضروری, بہت ضروری چیز ہے ٹیچرز کے لیے, نہیں سب کے لیے. کیونکہ جو بھی شاپ کیپر بھی ہے وہ بھی ایک اپنا ایک بھرم, ایک تاثر, وہ ایک رکھ رکھاؤ وہ رکھے. جس بھی فیلڈ میں ہے وہ رسپیکٹ کو جو نا وہ قائم رکھے, اگلے کی بھی اور اپنی بھی. اور ہم ہی پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگلا ہماری کتنی رسپیکٹ کرتا ہے. تو یہ کچھ پوائنٹس ہے جو آپ سے ڈسکس کیے, اس کے اوپر انشاءاللہ مزید بھی بات ہوگی. بہت شکریہ.